अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं हसन सलीम और आप देख रहे हैं इन्फोयो। इस्लाम दुनिया का सबसे बड़ा दीन और एक मुकम्मल ज़ाब्ता-ए हयात है। दुनिया में इस वक्त सबसे ज़्यादा लोग इस्लाम की तरफ ही राग़िब हो रहे हैं, क्योंकि इस्लाम ने लोगों को जीने और रहने सहने के वो आदाब सिखाए जो दुनिया का कोई दूसरा मज़हब इनको सिखा नहीं सका। आए दिन हमें मुख्तलिफ लोगों के दायरे इस्लाम में दाखिल होने की खबरें पढ़ने और सुनने को मिलती ही रहती हैं, लेकिन आज हम दुनिया के इन 10 नामवर लोगों का जिक्र करेंगे जिन्होंने अपने दीन के तौर पर दीन इस्लाम को पसंद किया। नंबर 1, शर्मिला टैगोर। शर्मिला टैगोर 8 दिसंबर 1944 को भारतीय शहर कानपुर में पैदा हुई, जिनकी इस्लाम कबूल करने की कहानी काफ़ी दिलचस्प है। उन्होंने अपने एक्टिंग करियर का आगाज़ सिर्फ 14 साल की उम्र में किया और जल्द ही इनका शुमार अपने दौर की बेहतरीन अदाकाराओं में होने लगा। इसी दौरान इस्लाम दुश्मन ताकतों ने इस्लाम के ख़िलाफ़ इनको इस्तेमाल करने का कोई मौका हाथ से जाने नहीं दिया, लेकिन बिलाखिर साल 1969 में शर्मिला टैगोर ने इस्लाम का मुताला करना शुरू किया और कुछ अरसे के बाद कलमा तैयबा पढ़ने और दायरा इस्लाम में दाखिल होने का फ़ैसला कर लिया। इस्लाम कबूल करने के बाद उन्होंने अपना नाम बदल कर बेगम आयशा सुल्ताना रखा। नंबर 2, जर्मेन जैक्सन। जर्मेन जैक्सन एक मशहूर अमरीकी अदाकार, सिंगर और राइटर हैं जो कि 11 दिसंबर 1954 को अमरीका के शहर ग्रे में पैदा हुए। शायद आपको ये मालूम ना हो कि जर्मेन जैक्सन माइकल जैक्सन के बड़े भाई हैं, जो अमेरिका के मशहूर तरीन बैंड जैक्सन 5 के अहम तरीन रुकन हुआ करते थे। वो एक लंबे अरसे तक अमेरिका की म्यूज़िक इंडस्ट्री पर छाए रहे, लेकिन जब अल्लाह ताला की रहमत ने इनको घेर लिया तो उन्होंने इस्लाम का मुताला करना शुरू कर दिया। आखिरकार 1989 में जब जर्मेन जैक्सन बहरीन के दौरे पर गए तो वहाँ के मुसलमान बच्चों का मज़हब से लगाव और मुसलमानों का रवैया देखकर उन्होंने भी इस्लाम कबूल कर लिया। नंबर 3, हमज़ा अली अब्बासी। पाकिस्तानी अदाकार हमज़ा अली अब्बासी पैदा तो एक मुसलमान हुए, मगर शोबिस इंडस्ट्री की रंगीनियों में फंसकर मुसलमान से एक एथियस्ट यानी लादीन हो गए। हमज़ा अली अब्बासी पाकिस्तान के एक जाने माने अदाकार हैं, जिन्होंने बहुत से ड्रामा सीरियल्स के साथ साथ कई बड़ी बड़ी फिल्मों में भी अपनी अदाकारी के जोहर दिखाए हैं। एथियस्ट होने के बाद उन्होंने तमाम मज़ाहिब पर अपनी रिसर्च को जारी रखा और बिलाखिर अल्लाह ताला ने इन पर एक बार फिर से अपना करम कर दिया और उन्होंने एक बार फिर इस्लाम कबूल कर लिया। नंबर 4, करीम अब्दुल जब्बार। 16 अप्रैल 1947 को अमेरिका में पैदा होने वाले करीम अब्दुल जब्बार का नाम लुइस अल्सेंडर था। वो पैदाइशी तौर पर कैथोलिक मज़हब से ताल्लुक़ रखते थे। उन्होंने न सिर्फ अमेरिका की बास्केटबॉल की तारीख को बदल डाला, बल्कि वो अमेरिका के सबसे बेहतरीन बास्केटबॉल प्लेयर भी समझे जाते थे। साल 1971 में जब उनकी उम्र 24 बरस थी, तब उन्होंने इस्लाम कबूल कर लिया। करीम अब्दुल जब्बार का कहना है कि 1970 की दहाई में अमेरिका के अंदर लोग इस्लाम के बारे में नहीं जानते थे, लिहाजा इनको काफ़ी नाराज़गी का सामना करना पड़ा। करीम अब्दुल जब्बार आज भी अल्लाह के फजल से इस्लाम पर कायम हैं। नंबर 5, ए.आर. रहमान। भारतीय म्यूज़िक इंडस्ट्री के लेजेंड और ऑस्कर अवार्ड याफ्ता ए.आर. रहमान को कौन नहीं जानता। आप 6 जनवरी 1967 को चेन्नई में पैदा हुए थे और इनका ताल्लुक़ एक हिंदू फैमिली से था। जब आपकी उम्र 9 बरस की थी तो आपके वालिद का इंतकाल हो गया, जिसके बाद आपकी फैमिली काफ़ी डिप्रेशन का शिकार रही। ए.आर. रहमान की वालदा ने सुकून हासिल करने के लिए चर्च, मंदिर और मस्जिद हर जगह पर जाना शुरू कर दिया। तब इनको इस्लाम के बारे में पता चला, जिसके बाद ए.आर. रहमान ने इस्लाम कबूल कर लिया और इनका नाम दिलीप कुमार से अल्लाह रखा रहमान रख दिया गया। इस्लाम कबूल करते वक्त इनकी उम्र सिर्फ 20 साल थी। आज भी ए.आर. रहमान और इनकी फैमिली दायरा इस्लाम में ही हैं। नंबर 6, फ्रैंक रिबेरी। फ्रैंक रिबेरी 7 अप्रैल 1983 को फ्रांस में पैदा हुए
جو کہ ایک فٹ بالر ہیں۔ فرینک کا شمار اس وقت کے سب سے بہترین فرینچ فٹ بالرز میں ہوتا ہے، جن کا تعلق ایک عیسائی خاندان سے تھا۔ فرینک نے سال 2002 میں اسلام قبول کیا تھا، جس کی وجہ ان کی اپنی ہی وائف تھیں۔ ان کی بیوی کا نام وحیدہ ہے، جنہوں نے ان کو اسلام قبول کرنے پر آمادہ کیا اور انہی نے ان کو اسلام کے بارے میں بھی بتایا۔ نمبر 7، یوسف یوحنا۔ 27 اگست 1974 کو لاہور میں پیدا ہونے والے یوسف پاکستان کے ماضی کی کرکٹ کا ایک اہم حصہ ہیں۔ آپ پاکستان کے سابق کپتان بھی رہ چکے ہیں، جن کا تعلق ایک کرسچن فیملی سے تھا۔ کرکٹ کے دوران انہوں نے کسی وجہ سے تبلیغی جماعت کا حصہ بننا شروع کر دیا اور پھر اللہ تعالیٰ نے ان کے دل کو اپنے فضل سے پھیر دیا۔ سال 2005 میں انہوں نے باقاعدہ طور پر مسلمان ہونے کا اعلان کیا اور اپنا نام محمد یوسف رکھ لیا۔ بی بی سی کو دیے گئے ایک انٹرویو میں انہوں نے بتایا کہ اسلام قبول کرنے کے بعد اب جو میری فیلنگز ہیں، اسے میں لفظوں میں ہرگز بیان نہیں کر سکتا۔ نمبر 8، مائیکل جیکسن۔ مائیکل جیکسن کو کنگ آف پاپ کہا جاتا ہے، جو کہ 20ویں صدی کے سب سے بہترین انٹرٹینر تھے۔ مائیکل جیکسن 29 اگست 1958 کو امریکہ میں پیدا ہوئے، جن کا تعلق ایک غیر مسلم فیملی سے تھا۔ مائیکل جیکسن کے بھائی نے ان سے پہلے اسلام کو اپنا لیا تھا اور ان کے بعد مائیکل جیکسن نے ایک دن لاس اینجلس میں اپنے ایک دوست کے گھر اسلام قبول کیا، جس کے بعد ان کا نام میکائل رکھ دیا گیا۔ مائیکل جیکسن کی موت 25 جون 2009 کو ہوئی تھی، جس کے بارے میں کئی لوگوں کا کہنا ہے کہ چونکہ مائیکل اپنے اسلام قبول کرنے کا اعلان کرنے ہی والا تھا، لہٰذا ان کو سازش سے قتل کروا دیا گیا۔ نمبر 9، جیسن ڈوگلس۔ جیسن ڈوگلس 30 جولائی 1977 کو امریکہ میں پیدا ہوئے۔ ان کا تعلق بھی ایک غیر مسلم فیملی سے ہی تھا۔ وہ امریکہ کے ایک مشہور ریپر اور ہپ ہاپ آرٹسٹ ہیں، جو پورے امریکہ میں برادر علی کے نام سے جانے جاتے ہیں۔ جیسن ڈوگلس نے ایک افریقی اسلامی لیڈر امام دین محمد کو 15 سال کی عمر میں فالو کر کے اسلام قبول کیا تھا۔ وہ ایک ٹور پر ملائیشیا گئے اور وہیں انہوں نے اسلام قبول کر کے اپنا نام علی رکھ لیا۔ نمبر 10، ڈیو چیپل۔ امریکہ کے مشہور سٹینڈ اپ کامیڈین ڈیو چیپل 24 اگست 1973 کو امریکہ کے شہر واشنگٹن ڈی سی میں پیدا ہوئے۔ ان کا شمار دنیا کے 100 بہترین کامیڈینز کی لسٹ میں 9ویں نمبر پر آتا ہے۔ 1997 تک ڈیو کسی بھی مذہب کو نہیں مانتے تھے، یعنی وہ لا دین تھے، لیکن 1998 میں انہوں نے اسلام قبول کر لیا۔ مئی 2005 میں انہوں نے دا ٹائمز کو انٹرویو دیتے ہوئے یہ بتایا کہ انہوں نے یہ اعلانیہ طور پر پہلے اس لیے نہیں بتایا تھا کہ لوگ ان کی مخالفت کریں گے اور ان کو اس خوبصورت دین سے دور کر دیں گے۔ مزید انہوں نے یہ بتایا کہ اگر آپ اسلام کو پڑھیں اور سمجھیں گے تو یہ ایک نہایت خوبصورت اور ایک امن والا دین ہے۔